अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, रवां हफ्ते का पहला हस्बे हाल और आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरे साथ है नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज़ी। अस्सलाम वालेकुम नादरीन। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, वही शख्सियात, वही प्यारे प्यारे लोग और वही टेलीविजन सेट और वही इलेक्शन का शोर होगा। यार शोरों होगा मेरा, तुम बीच में क्यों बोलते हो? नाजरीन, ये शोरों होगा इसने कह दिया, इसलिए मैं अब शोरों होगे पे बात ही नहीं करूंगा, मैं खबरों पे तबसरा करूंगा। यार मैंने तो तुम्हारा हाथ बटाया है। हाथ बटाया? मैं कोठे से मंजियां उतार रहा था। शोरों गोगे की बात करनी थी, शोरों गोगा है। करो जी, खबरों पे तबसरा ही होगा बादशाह। अजीज साहब, आर यू सीरियस? यस आई एम डैम सीरियस, बल्कि काला बाग डैम सीरियस, जिसका रट्टा पड़ा हुआ है। मेरा भी इधर रट्टा ही पड़ा होता है यार मेरे। अजीज जी, पहली खबर है कि 61 दिनों में 4 वफाकी सेक्रेटरी खजाना की तब्दीली से नया रिकॉर्ड कायम हो गया। लो, 4 सेक्रेटरी खजाना तब्दील हो गए 8 दिनों में। खाली गले पे कोई नहीं बैठता। भाई ये ग्रेड का अफसर होता है, उसको उस गले पे जाकर बैठा देते हैं जिसके अंदर 22 रुपये नहीं है। जो हुकूमत ने गले के साथ कर छोड़ी है, अब तो बीच में तेलियां चुवानी और 5-5 रुपए वाले ठीक ही रह गए हुए हैं। अब तो सेक्रेटरी खजाना जाके पूछता है, भाई जी अंदर पैसा ही कोई नहीं, मैंने करना क्या है? तो उसको आगे से हंस के निगरान हुकूमत कहती है, ठीपे ठूपे सीधे करता रहा भाई। इनकी पहाड़ियां बनाओ ठीपों की, मनारे बनाओ मनारे, अरे गिरने ना पाए। बस ये तुम्हारी क्वालिटी होनी चाहिए कि गिरने ना पाए। सारे 5 रुपए के ठीपे ऊपर तो नहीं रखो, बेशक इतना ऊंचा हो जाए, गिरने ना पाए। अब देखो ना, कादा रह गया वो बेचारा भाई ग्रेड का अफसर है। इससे अच्छा था वो स्टेट बैंक के बाहर पहाड़ी लगा ले। ये हमारी हुकूमत की तरह के एक भुखे नंगे बंदे ने एक बाई ग्रेड का मुलाजिम रख लिया था। उसने कहा, भाई जी जॉब क्या है? मैंने फैक्ट्री में बैठना है, दफ्तर में बैठना। उन्होंने कहा, नहीं जी फील्ड जॉब है। अच्छा, आपने रोज दरबार सलाम करने जाया करना है, उधर से अपना लंगर खाना और हमारे लिए ले आना। वो बेचारा पढ़ा लिखा बंदा परेशान हो गया। उसने कहा, जनाब तो इसमें 22 ग्रेड कहाँ है? उसने कहा, दाल जितनी मर्जी लाओ, 7 रोटियां गिन के बाई लानी है, ये है तुम्हारा 22 ग्रेड। इसी हवाले से जिगर खरादाबादी फरमाते हैं, तगा नहीं रह गया ताडे पल्ले की करण के सेक्रेटरी कल्ले, जेबा पर के सारे चले, हो गए खाली सारे गल्ले, हो जानी तेरी बल्ले बल्ले, हो गई है तेरी बल्ले बल्ले। आहा तिक लक तिक लक तिक लक, आहा तिक लक तिक लक, आहा तिक लक तिक लक तिक लक, आहा तिक लक। नहीं हुआ, नहीं हुआ, हमें नहीं हुआ, सही है, यही है। आहा तिक लक तिक लक तिक लक, आहा तिक लक। नहीं हुआ, नहीं हुआ, नहीं हुआ। यार ये क्या बात हुई यार, मैंने कर लिया। एक दफा दोबारा करके दिखाओ, एक दफा दोबारा करके दिखाओ। यही है नक चिक नक। दलेर मेहदी ने इधर नक को आलमी सतह पर डिस्कस किया है। नक चिक नक। अगली खबर सुन ले अजीज साहब, कागजी शेर कभी हकीकी शेरों का मुकाबला नहीं कर सकते, राजा रियाज। बिल्कुल ठीक कहा है मैंने। ये राजा रियाज कभी झूठ नहीं बोलता। ये नून लीग वाले सारे कागज के शेर हैं, उस कागज के जिसके हम पोस्टर बनाते हैं। इसलिए ये कागजी शेर हमारे पोस्टर पाड़ के बाहरले मुल्क में दौड़ जाते हैं। ये सारी नून लीग कागजी शेरों की है, असली शेर हम हैं। बल्कि राजा रियाज है असली शेर। नहीं यकीन तो मेरे आगे कच्चा भावे पक्का गोश्त रखे, अगर हड्डी भी छोड़ जाऊं तो कहना, राजा जा तुम एक कागजी शेर हो। अल्लाह के फजल से मैं असली शेर हूँ, ये कागजी शेर है। अच्छा। मैंने एक दफा बिल्ली से भी पूछा था कि आंटी आपका कोई भांजा नून लीग में गया है? उसने कहा, नहीं पुत्र, नून लीग में तो नहीं गया, इधर गीजर के पीछे गया है। म्याऊं म्याऊं कर रहा था बेचारा। मैंने कहा, शुक्रिया आंटी। मुझे आगे से लड़ने लग गई, कहती है, राजा तू मैनू आंटी ना क्या कर, मैं तेरी खाला लगनी है, तुम शेर हो। मेरी गवाही तो बिल्ली ने भी दी। अच्छा जी जनाब, मैं असली शेर हूँ, गोश्त पोस्ट का शेर। नून लीग सारी कागजी शेर है। नहीं यकीन तो इनको कहें बारिश में जाके जलसा करके दिखाएं। अच्छा, अगर भीज के ये गुचड़ मुचड़ ना हो गए तो तब कहें। बीच भीज के यानी जिसको पंजाबी में कहते हैं, उर्दू में भीज के कहते हैं। राजा साहब, उसे उर्दू में भीगना कहते हैं। तुसी बोल लो फिर मैं चुप कर जाना। आपको पता है शायर ने इस बारे में क्या कहा हुआ है? क्या?
सच्चाई छुप नहीं सकती बनावट के असूलों से, खुशबू आ नहीं सकती कभी कागज के शेरों से। इसलिए अल्लाह ताला के फजल और करम से असली शेर मैं हूँ। ये सारी नूली कागजी शेर है, इसीलिए हमारे पोस्टर पाड़ के दरख्त पे चढ़ने की बजाय बाहरले मुल्क में दौड़ जाते हैं। अजीज साहब अगली खबर पढ़ लूं हमें? पढ़ दिया करो, मुझे तो राजा साहब का नाम सुन के दौरा पड़ जाता है। हमारे पोस्टर पाड़ के बाहरले मुल्क में दौड़ जाते हैं। कनाडा में एक गोरिल्ला ब्रेक डांस करने लगा, लोगों की बड़ी तादाद उसकी फैन हो गई। हो सकती है, कोई ऐसी बात नहीं। क्या ये मतलब? जब से 1 पाउंड फिश वाला हिट हुआ है ना, उस वक्त से मुझे यकीन हो गया कि हल्के फुल्के सिंगर भी हिट हो सकते। ये जो गोरिल्ला है ये तो वैसे भी पहले ब्रेक डांस ही करता फिरता है। पहले कौन सा ये एलडीए में डीजी लगा हुआ, पहले ये दरख्त ही ब्रेक डांस करता था। अब कहीं इसने जमीन पे शुरू कर दिया होगा और हिट हो गया होगा। कहाँ का है ये गोरिल्ला? कनाडा। हाँ तो ब्रेक डांस ही करने हैं, कनाडा का गोरिल्ला है। तो हमारे इधर जो लाहौर के चिड़ियाघर में अपॉइंटेड है ना गोरिल्ला, वो भंगड़ा बहुत अच्छा डालता है। अच्छा। ये पिछले दिनों में गया हूँ चिड़ियाघर, उसने मुझे बड़ा चाड़ा, कहता ओ जी इन्ने दिनों बाद आया तेनू उड़ीकन नहीं है समय। अब बेवकूफा जा मैनू उथे धोती कुर्ता पग ते खुसा ले आ के दे, ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਤੈਨੂੰ ਭੰਗੜਾ ਪਾ ਕੇ ਵਹਾਵਾਂ। ਹਾਏ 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 ਬਣਾ ਟੈਲੀਫੋਨ 'ਚ ਮੇਰੀ ਫਿਲਮ ਤੇ ਸੁੱਟ ਨੈਟ ਤੇ, ਜੇ ਤੈਨੂੰ ਨੈਟ ਕੈਸ਼ ਨਾ ਲੱਭਾ ਤੇ ਤਾਂ ਗਈ। मैंने कहा तुम भंगड़ा डाल लेते हो, कहना भी जा जरा मुंह नाल ढोल। फिर कहता है मुझे दानिश्वर तस्लीम करो। यार दानिश्वर डिस्कस नहीं कर सकता गोरिल्ले पे, ये भी दानिश है गोरिल्ले का मुतल्लक इल्म रखना। तुम्हें पता है गोरिल्ले को कोई कुर्ता पूरा नहीं आता क्योंकि उसके बाजू बहुत लंबे होते हैं। डबल एक्सएल कुर्ता भी उसको लेके दो तो वो यही कहता है भाई की वेल बाबा छोटी है। दुनिया में लेना एक छोटा सा वक्फा, हाजिर होते हैं तस्वीरों और वीडियोस पर तबसरे के साथ। साहब वाला जड़ा मसला है ना जी, अपने बेटे को जो डेपुटेशन पे लगाया, ये भी बहुत बड़ा मसला है क्योंकि सिर्फ निगरान गवर्नमेंट के लिए आए हुए हैं और 2 महीने के लिए निगरानी करने की बजाय वो अपनी निगरानी शुरू कर बैठे। मैं आपकी खिदमत में हजूर यही अर्ज कर रहा हूं कि निगरान वजीर आजम के तौर पे उनको एक अच्छी नजीर पेश करनी चाहिए थी, क्योंकि वो निगरानी पर मुतमक्किन है। उनको चाहिए था कि वो आने वालों मुतमक्कन इसने मेरे पे प्रेशर डालने के लिए डाले। अच्छा, लेकिन दूसरी तरफ तो मुशर्रफ साहब का देखो कि मुशर्रफ साहब इस मुल्क के सदर के ओहदे पर विराजमान रहे। विराजमान कह दूं? विराजमान तो मुश्किल नहीं है ना, दरमियाना सा लगता है। इतनी कह रहे इंग्लिश आती है मुझे। हाँ तो इसमें कौन सी विराजमान? बी यार कहते स्पेलिंग नहीं यार, BRAJ मीम अलफ नून विराजमान। मेरा पॉइंट सिर्फ इतना है कि मुशर्रफ साहब को चाहिए था कि एक बावकार रवैया अपनाते और उनसे उनकी इज्जत भी किसी हद तक महफूज रह जाती। नहीं तो बावकार रवैया नहीं अपनाया उन्होंने, ऐसे नहीं किया बालों को। नहीं बिल्कुल नहीं, मुशर्रफ साहब के वो तमाम जुमले और तमाम जो स्टांस थे उनके, वो जरा ज़हन में लेके आओ। वो अपनी ताकत के इजहार के लिए बाजू हवा में लहराना और ये कहना कि मैं जेलों से नहीं डरता, मैं किसी से नहीं डरता। हालांकि मेरा ख्याल ये है कि अगर वो गिरफ्तारी दे देते ना, कोई ऐसी बात नहीं थी। वो कौन से कोई लल्लू पंजू बंदे थे, उनको कौन सा जाके थाने वालों ने जमीन पे बैठा देना था, या अल्लाह ना करे को फैंटी लगानी शुरू कर देनी थी। अल्लाह दे तेड़े भाई, वो परवेज मुशर्रफ है, साबिक सदर है, साबिक जर्नैल है, वो कार के साथ जेल में चले जाते अगर, तो मेरा ख्याल है कि उनकी बड़ी बल्ले बल्ले होती और मेरा ख्याल उनको फायदा होता। सियासी तौर पे पता नहीं उनका क्या आइंदा का लाएअमल है, वो क्या सोच रहे हैं या उनको क्या गारंटीज दी गई है, इस बात से कता नजर उनको ये जो, अगर वो आज अपने आप को कानून के हवाले कर देते तो उनकी शख्सियत का जो एक इमेज है जो तेजी के साथ लोगों की नजर में बिगड़ता चला जा रहा है, वो किसी हद तक बहाल हो जाता है। शायद ये भी हो सकता है। और मेरा ख्याल है बड़ा सफर करके आए हैं वो इंग्लैंड से,
شاید کو بایو میں والشل پڑ گیا ہو اس لیے وہ ایسے نہیں کر سکتے اب. اچھا جی جب ان کی ضمانت کینسل ہوئی تھی تو ادھر عدالت میں ان کو فوری طور پہ گرفتار ہونا چاہیے تھا. نہیں وہاں پہ ان کو ہار پہنائے جانے چاہیے تھے. عجیب تم سوال کر رہے ہو یار. او بھائی عدالت نے ان کی ضمانت منسوخ کر دی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ مشرف صاحب اس ملک کے صدر رہے ہیں, وہ اس ملک کے نظام کو بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں, اس حقیقت کو بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ وہ عدالت کے فیصلے کو ایک خاص حد سے زیادہ ڈیفائی نہیں کر سکتے. اب الٹیمیٹلی وہ گرفتار ہو ہی گئے نا, ان کے گھر کو سب جیل قرار دے دیا گیا, نظر بند کر دیا گیا. بالکل یہ وہی گرفتاری ہوتی ہے نا جیسے وہ ٹوکرے کے نیچے ڈنڈا کھڑا کر کے تو طوطا پکڑتے ہیں, وہ دانا کھانے کے لیے آتا ہے, کرم ٹوکرا نیچے کڑک ادھر ہی جیل. اچھا میں تو یہاں تک سمجھتا ہوں کہ مشرف کے مخالفین کو, خواہ وہ وکلا ہوں یا عوام میں سے, ان کو بھی اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ وہ مشرف صاحب کو کم از کم انصاف کے حصول میں رکاوٹ نہ بنے. مطلب مشرف صاحب ایک عام اگر ملزم کے طور پر عدالت میں پیش ہونا چاہتے ہیں, اپنا موقف پیش کرنا چاہتے ہیں, تو یہ تو ان کا ایک بنیادی حق ہے نا. اس سلسلے میں کوئی ایسا عمل نہ کریں جس سے انصاف کے حصول میں رکاوٹ بنتی ہو, بلکہ میں تو یہاں تک کہتا ہوں کہ کوئی بھی نازیبا الفاظ بھی استعمال نہ کریں. یہ جو پچھلے دنوں خبریں سننے کو ملی تھیں, آج جو کچھ وکلا نے مشرف صاحب کے بارے میں کہا ہے, میرا خیال ہے کہ اس کی بھی تائید نہیں کی جا سکتی. اچھا جی جب گھر کو جیل بنا دیتے ہیں تو پھر گھر کے اندر بھی دال روٹی ملتی ہے؟ نہیں یار, ان کا کچن تو چلتا رہے گا نا. اچھا میں یہ حیران ہو رہا تھا کہ انہوں نے یہ بھی بیان دیا کہ مجھے سیاست کرنے سے روکا جا رہا ہے. اب مشرف صاحب اس سارے معاملے کو پتہ نہیں کیا کیا رنگ دیں گے, مشرف صاحب خود بھی اور ان کے حمایتی بھی. ایک نیا جو مجھے اینگل اور ٹویسٹ نظر آ رہا ہے وہ یہ کہ یہ عدلیہ کی اور فوج کی لڑائی ہے. عدلیہ جو ہے وہ ذاتی سکور سیٹل کر رہی ہے اور ذاتی انتقام لے رہی ہے. میرا خیال ہے کہ اس معاملے کو اس طرح اداروں کی لڑائی نہیں بنانا چاہیے, بلکہ بہت احتیاط کے ساتھ بات کرنی چاہیے. نہیں فوج ہماری جو ہے وہ ساری تو اس طرح کی حرکتیں نہیں کرتی جیسی انہوں نے کی ہیں. انہوں نے کی ہے نا, انہوں نے جو غلط کیا ہے وہ بھگت کے تو سیاست بھی کریں. اور میرا خیال ہے کہ فوج بحیثیت ادارہ کبھی بھی مشرف صاحب کے پیچھے نہیں کھڑی ہوگی. ان کے وطن واپسی سے پہلے بھی اس طرح کی بہت سی باتیں کی جا رہی تھیں کہ جناب فوج کے اندر ایک مضبوط حلقہ ہے جو ان کو پوری طرح سپورٹ کر رہا ہے. اب جوں وہ ساری باتیں غلط ثابت ہوتی چلی گئیں, مشرف صاحب تنہا ہوتے چلے گئے, تو ان سب لوگوں کی زبانیں خاموش ہوتی چلی گئیں. اب ان کو ایک نیا موضوع مل گیا بات کرنے کا کہ جناب یہ عدلیہ کی اور فوج کی لڑائی. اچھا جی آپ کی اب مشرف صاحب کی بات ہو گئی ہے. میری بات کیا مطلب یار؟ نہیں آپ نے یہ بات کرنی تھی نا. میری وہ کھوسو صاحب کی بات ادھر ہی پھنسی ہوئی ہے. وہ کیا شاعر کہتا ہے کہ میرا کھوسو سو رہا ہے شور و گل نہ مچا. یار انہوں نے ویسے کس لیے آ کے 17ویں گریڈ کا ان کا بیٹا ہے 18ویں گریڈ کی جاب پہ ڈیپوٹیشن پہ کیوں انہوں نے ادھر بھیج دیا جبکہ یہ نگرانی کے لیے آئے؟ میرا خیال ہے یہ وزیر اعظم کی کرسی کے اندر کوئی مینوفیکچرنگ فالٹ ہے. تو تم یہ اپنے والی کرسی پہ ہی دو. یہ بابا کرسی ٹھیک ہے, آگے سیدھے منہ ادھر بیٹھ کے شو کر کے گھر چلے جاتے. دیکھو نا یار کہ جو بندہ بھی اس کرسی پہ بیٹھتا ہے چاہے وہ 4 دن کے لیے بیٹھے, وہ اس طرح کے فیصلے کرنا شروع کر دیتا ہے. کوئی نہ کوئی چاند چڑھا رہا. ہاں اور کیا, دیکھو یہ سابق جج ہے یار. کھوسو صاحب سے تو کم از کم یہ امید نہیں کی جا رہی تھی. ویسے بھی ماشاءاللہ اللہ سے تندرستی دے, جتنی ان کی عمر ہے کھوسو صاحب کی, اتنی عمر کا بزرگ تو گھر میں کو کھبے ہاتھ سے پانی پیے تو اس کو مارنا شروع کر دیتا ہے. تینوں شرم نہیں آتی ہے؟ پانی کھبے ہاتھ نال پینے پتر مکروہ ہو جاتا ہے, سجے ہاتھ نال پانی پی ویتا. چلو ایک گلاس سجے ہاتھ نال بھی پی. آگے سے بچہ کہہ رہا ہو ابا جی بس پی لیا, میں نہیں پی اور پی پاوے 3 گلاس پیتے نہیں ایک سجے نال بھی پی. پتر سجے ہاتھ نال آخری گلاس پیے گا تو جڑے 3 کھبے نہ پیتے نہیں وہ بھی اندر سیدھے ہو جاتے. میرا خیال ہے کھوسو صاحب نے یہ حرکت صرف اس لیے فرمائی ہے تاکہ قوم پہ یہ ثابت کیا جائے کہ وہ اتنے ضعیف العمر بھی نہیں. ان کا بیٹا ابھی 17ویں گریڈ میں. ہاں یار میں بھی سوچ رہا تھا ماشاءاللہ اتنی ان کی عمر ہے, ان کا بیٹا ابھی 17ویں گریڈ میں ہے. تو اور کیا 44ویں گریڈ میں ہوتا ہو. نہیں یا تو یہ سب سے چھوٹا بیٹا ہے تو یا بہت نالائق بیٹا ہے. ورنہ واقعی جتنی کھوسو صاحب کی عمر ہے نا, اس بچے کو تو اب ریٹائرمنٹ کے قریب ہونا چاہیے. یار 60 سال کی عمر میں بندہ ریٹائر ہو جاتا ہے. صحیح. ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین انتخابی اور سیاسی سرگرمیاں اپنے عروج کی جانب گامزن ہیں اور انہی سرگرمیوں پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ایک معروف سیاسی کارکن جناب نظامت.
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जुनैद साहब, नजामत नहीं, चंगेजी चंगेजी चंगेजी, मेरा लीडर चंगेजी, मैं खुद चंगेजी। मैं नहीं बोलती लोग को, मैं नहीं बोलती, मेरे जो चंगेजी बोलता। हाय हाय हाय। चंगेजी तो वो लीडर हुआ है जिसके मुतालिक इकबाल कह गया है, जुदा हो दी सियासत से तो रह जाती है चंगेजी। अच्छा, ये इकबाल ने चंगेजी के बारे में कहा? जी जनाब, रह जाती है चंगेजी। वैसे इकबाल को चाहिए था रह जाता है चंगेजी लिखते। रह जाती है चंगेजी, इकबाल ने ज्यादती की है, मेरे चंगेजी को मुन्नस कर दिया है। निजामत, इकबाल ने जिस चंगेजी का जिक्र किया वो तुम्हें समझ नहीं आएगा। लो, मुझे चंगेजी की समझ नहीं आई। तौबा करो जुनैद साहब, तौबा करो। वो चंगेजी की तो वालदा उतना चंगेजी को नहीं समझती जितना नजामत समझता है। चंगेजी के जैसे जैसे गुणों का नजामत को पता है, इलाके के किसी बंदे को नहीं पता। अच्छा, तोते दिए फाल चंगेजी, कन्ने का 5 साल चंगेजी, ऐश करांदा नाल चंगेजी, शादी वाला हाल चंगेजी, सस्ती लोकल काल चंगेजी, सरकों दा पलवाल चंगेजी, पुश्ती घोड़ी पाल चंगेजी, देख चंगेजी, थाल चंगेजी, तड़के वाली दाल चंगेजी, मक्खन अंदर वाल चंगेजी, छप्पड़ अंदर छाल चंगेजी, फेसबुक दिए वाल चंगेजी, मैनू पैंदे हाल चंगेजी, हाल चंगेजी, हाल चंगेजी, नीला पीला लाल चंगेजी, खांदा सब दा माल चंगेजी, कन्ने एडी गाल चंगेजी, हाल चंगेजी, हाल चंगेजी। आगे तो बैठ जाए। चंगेजी का नाम लेकर मुझे पागल कर दिया हुजूर। 2-3 दफा मैं कोठे से छलांग लगा चुका हूँ चंगेजी के जज्बे में। अल्लाह खैर करे। निजामत, तुम्हें जोश में इस बात का भी ख्याल नहीं रहता कि कौन सा नारा चंगेजी साहब के हक में और कौन सा उनके खिलाफ है? जुनैद साहब, एक बात याद रखे, डरबी में दौड़ते हुए घोड़े को रोके या फिर चंगेजी की मोहब्बत में नजामत को रोके, कलाबाजी लग जाती है। हमें नहीं पता रहता कि क्या हो रहा है। जब हम चंगेजी की मोहब्बत में दौड़ रहे हैं तो हमें रोके मत। यार, नारों का कोई मतलब भी तो होना चाहिए ना। ये क्या नारा है, सबका खाए माल चंगेजी? और जो पहली बात तो ये है कि हमें आर्डर मिलता है बस नारे मारने हैं, मतलब से हमें कोई सरोकार नहीं होता। और रह गई बात सबका खांदा है माल चंगेजी, तो चंगेजी है ही गरीब परवर। अच्छा, जब बाजार से गुजरता है तो हर रेडी से थोड़ा सा माल खाता है और हम लुडिया डालते हैं, और चंगेजी शहजादा हमारी रेडी से माल खा के और गया। शादी हाल चंगेजी, और तो वुसअत है उसमें, एक रौनक है, हमें शादी हाल जैसा लगता है, लाड़ा लगता है, लाड़ा। आज चंगेजी लाड़े तू, सस्ती लोकल काल चंगेजी। और जिस तरह सस्ती काल पे बड़ी बड़ी देर बात कर लेते हैं, इसी तरह हम अपने चंगेजी शहजादे से बड़ी बड़ी देर बातें करते हैं। उसकी तरफ से कभी ये आवाज नहीं आती कि आपकी इस काल के लिए मतलूबा रकम नाकाफी है। और तड़के वाली दाल चंगेजी, है, तड़के वाली दाल है चंगेजी। कैसे? ये आप नहीं समझेंगे, ये टाइयों कोटों पतलूनियों वाले, ये गरीब आदमी की ही समझ में आ सकती है ये बात। अच्छा, जब बड़ा सारा नवाला तड़के वाली दाल से भर के मुंह में डालते हैं तो ऐसे लगता है चंगेजी से मुलाकात हो गई है। ये कैसे नारे, नीला पीला लाल चंगेजी? 100% ऐसा ही है गुड़िया रानी। आपको क्या बताएं, किसी गरीब के काम के लिए सेकंड से पहले लाल पीला हो जाता है। सही। और अगर आगे से कोई उठ के पकड़ ले तो फौरन नीला पड़ जाता है। इसलिए नारों का कोई मतलब नहीं होता, ये नारा मारने वाले का इश्क होता है, एक लहर होती है। यार इश्क तो अपनी जगह, कभी चंगेजी साहब ने भी इन नारों का मतलब नहीं समझाया? समझाने लगे थे, एक दफा समझाने लगे थे। उनके वालिद मोहतरम सीनियर पॉलिटिशियन हुए हैं। उन्होंने मना किया था चंगेजी को कि ना, इनको इतना शऊर अकल ना दो कि ये तुम्हारे नारे मारने ही छोड़ जाए। लगे हुए हैं, बस लगा रहने दो इनको जैसे भी है। अच्छा निजामत, आपसे बात करते हैं लेकिन एक छोटी सी ब्रेक ले लें। ब्रेक ले लें जी। नाज़रीन, हमें यहाँ लेना एक छोटा सा वक्फा, हाजिर होते हैं चंद लम्हे बाद।
نظامت پہلے یار یہ تو بتاؤ کہ تمہارے چنگیزی صاحب کے کاغذات بھی ایکسیپٹ ہوئے ہیں یا نہیں؟ منظور، ہائے ہائے ہائے، جرت ہے کسی کی چنگیزی شہزادے کے کاغذات نامنظور کرے؟ بڑی تڑیاں لگائی ہیں، بڑی اڑیچیں ڈالنے کی کوشش کی ہیں دشمنوں نے، آخری ایک گھنٹہ رہ گیا تھا۔ اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے، چنگیزی رویا ہی اس قسم کا ہے، منظور کرنے پڑے ہیں ان کو۔ اچھا ہاں جی، الزام بھی کون سے کو اتنے بڑے تھے کہ کاغذات منظور ہی نہ ہوتے؟ اچھا، الزامات بڑے نہیں تھے ابھی؟ نہیں جی نہیں، صرف ڈگری جعلی تھی، بی اے کی ڈگری میں ہلکی سی ہیر پھیر اگر کی ہوئی تھی کسی نے تو اتنا کون سا مائنڈ کرنے والی بات ہے یار۔ اچھا، یونیورسٹیاں بھی اپنی ہیں اور ڈگریاں بھی اپنی ہیں، لیڈران بھی اپنے ہیں، اور 16 کروڑ کا سارا قرضہ تھا جو معاف کیا ہوا تھا۔ اچھا اللہ معاف کرے، کوئی انڈیا کے بینک سے تو نہیں نہ معاف کروایا تھا، اچھا، اپنے بینک سے ہی کروایا تھا۔ اچھا، آپس میں اتنا کوئی لین دین تو ہونا ہی چاہیے۔ چلو ٹھیک ہے، چنگیزی سے دین دین نہیں ہوا، لین لین نہیں ہوا ہے، مگر تھے تو آپس میں ہی نہ یار۔ یار تمہارے لیڈر پر تو سپریم کورٹ پر حملے کا کیس بھی تھا۔ لو او بھائی جی، میرے لیڈر کا نام چنگیزی ہے، اختر رسول نہیں ہے۔ دیکھو ذرا کہ اس ملک میں بڑی پارٹیوں کے درمیان جو الیکٹیبلز کی تلاش کی دوڑ تھی، ایک اس طرح کے جذباتی ووٹر کو بھی پتا ہے کہ وہ کیا رنگ لے کے آئی ہے، لیکن ہمارے بڑے بڑے لیڈرز کو کوئی خبر نہیں۔ یہ ٹکٹوں کی تقسیم میں تو جناب صاحب کوئی بھی پیچھے نہیں رہا۔ ہائے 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 ہائے، سیاسی ورکر ہیں ہم اتنے بھی بیوقوف نہیں ہیں، اتنا کو تو جانتے ہیں 90% جو پارٹیوں نے ٹکٹیں دی ہیں وہ فنڈ بازی اور خوشامد بازی پہ ہی دی گئی۔ یہ صرف ایک ان پڑھ اور جذباتی قسم کے سیاسی کارکن کا المیہ نہیں ہے کہ وہ پچھلے 1 ماہ کے دوران جو ٹکٹوں کی تقسیم کے حوالے سے بڑی بڑی سیاسی جماعتوں نے جو بے اصولیاں دکھائی ہیں ان کو ڈیفینڈ نہیں کر پا رہا۔ میں نے تو یہ دیکھا ہے کہ پچھلے 1 ہفتے کے دوران ان بڑی سیاسی جماعتوں کے قائدین بھی اپنے کئی ایک اقدامات کو ذرہ برابر بھی ڈیفینڈ نہیں کر پائے، ذرہ برابر بھی، ایون کوئی جھوٹی جسٹیفیکیشن بھی نہیں دے پائے، حالانکہ وہی سیاسی قائدین جو ہے وہ کئی ایک سوالوں پہ پورا اپنا جوش خطابت دکھا رہے ہوتے ہیں، لیکن کئی ایک سوالوں کے جواب میں مکمل طور پر خاموش ہیں۔ خاموش کیا؟ ٹھس۔ نون لیگ نے پورے لاہور میں کیا پورے پاکستان میں کتنے جوش و جذبے کے ساتھ اس عہد کا اظہار کیا تھا کہ صرف میرٹ کی بنیاد پہ ٹکٹ دی جائے گی۔ لاہور میں ذرا غور کریں، میرٹ ان کا اپنی فیملی میں برابر رہا ہے۔ بلال یاسین وہیں کھڑا ہے، محسن لطیف وہیں کھڑا ہے، عابد شیر علی وہیں کھڑا ہے، حمزہ شہباز وہیں کھڑا ہے، اور شہباز شریف صاحب اور نواز شریف صاحب تو ہیں ہی ادھر۔ اور دوسری طرف وہ سیاسی کارکن تھے جنہوں نے باقاعدہ قربانیاں دیں، بلکہ ایسے کارکن بھی تھے جن کے بھائیوں نے اپنی جان کی قربانی بھی دی تھی اس پارٹی کی خاطر۔ جوید اشرف، اس کے بھائی اسد اشرف کو کوئی ٹکٹ وکٹ نہیں ملی، چھوٹی، حالانکہ جوید اشرف نے مال روڈ پہ جلوس میں گولی کھائی تھی، گولی۔ جنید صاحب ٹافی نہیں، گولی جو بندہ مار دیتی ہے، اور وہ بیچارہ شہید ہو گیا۔ اسد اشرف کی چھٹی۔ اور اس کا دوسرا رخ بھی دیکھ لو کہ ٹکٹ کس کا مقدر بنی؟ جناب اختر رسول کا، لاؤ، جو 5 برس تک جنرل مشرف اور چودھری برادران کے ساتھ برابر اقتدار کے جھولے بھی جھولتے رہے۔ ہاں جی ہاں جی ہاں جی۔ اور اس کی بات کرو، پیپلز پارٹی کا تو ذکر ہی کیا، تحریک انصاف جو 1-2 سال سے باقاعدہ خوابوں اور آدرشوں اور سیاسی اصولوں کی بات کر رہی تھی اور بہت سے لوگوں کے لیے وہ امید کا دیا تھی، اس نے کیا کیا ٹکٹوں کی تقسیم کے مسئلے پہ اپنے جو نظریاتی اور دیرینہ ساتھی تھے ان کو یکسر طور پر نظر انداز کیا۔ صرف جو چیز سامنے نظر آئی وہ الیکٹیبلز تھے، الیکٹیبلز الیکٹیبلز الیکٹیبلز۔ ہاں، اور جو انہوں نے کہا کہ ہم نے نوجوان بھی بھرتی کیے ہیں، وہ دور دور کی سائڈوں پہ بھرتی کر لیے ہیں، جہاں پہ کوماری آنے کا میرا خیال ہے چانس کاٹی۔ ہاں، اور جن نوجوانوں کو ٹکٹ بھی دیے ان کو اس وجہ سے نہیں دیے گئے کہ وہ نوجوان ہیں۔ اگر حماد اظہر کو ٹکٹ ملا ہے تو اس لیے نہیں ملا کہ وہ نوجوان ہے، اس لیے ملا کہ وہ میاں اظہر کا بیٹا ہے۔ جی ہائے، میں تقریباً مر گیا۔ باقی خواتین سیٹوں پر ٹکٹیں دینے کا معاملہ دیکھ لو کہ مسلم لیگ نون کا، کاف لیگ کا، پیپلز پارٹی کا معاملہ تو ایک عرصے سے یہی ہے کہ انہی ایم این ایز، انہی ایم پی ایز، انہی سینیٹرز کی بیویوں کو، بیٹیوں کو، بھتیجیوں کو، بھانجیوں کو ٹکٹ دیے گئے، لیکن تحریک انصاف بھی اس لسٹ میں پیچھے نہیں ہے۔ ہاں جی، ادھر بھی بھانجیاں
भतीजियां ही भर्ती हुई। चंगेजी साहब को पार्टी का टिकट मिल गया? हाँ जी, चंगेजी साहब को तो मिल गया है, उनके एक भतीजे को भी मिल गया है। अच्छा। मगर दामाद को नहीं मिला, बड़े खालू को नहीं मिला, छोटे मामू को नहीं मिला और उनकी भाभी को नहीं मिला। बहुत सख्त परेशान थे जुनैद मियां। मैंने कहा कि चंगेजी ना, दिलदा बुआ खोल चंगेजी, डरना क्यों है, बोल चंगेजी, दसो कि दे खोल चंगेजी, आधा किलो तोल चंगेजी, कर दे पूरा तोल चंगेजी, आटा चीनी चौल चंगेजी, लगदा पाटा ढोल चंगेजी, गर्मी विच नमकोल चंगेजी, तोड़ेगा कशकोल चंगेजी, गल करेगा गोल चंगेजी, रवेगा साडे कोल चंगेजी, रवेगा साडे कोल चंगेजी। नाज़रीन, ये सब कुछ था, हस्बे हाल, खुश रहें, खुश रखें। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल। अल्लाह हाफ़िज़।